अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग ठीक ठाक होंगे, अपनी ज़िंदगियों में एक स्ट्रेटजी के साथ आगे बढ़ रहे होंगे और इस बात का अज़म कर चुके होंगे कि ज़िंदगी में जो मर्ज़ी रुकावट आए हमने अल्लाह तबारक व तआला की दी हुई ताकत से, उसकी दी हुई हिम्मत से, उसकी अता करदा नेमतों से फ़ायदा उठा के इस ज़िंदगी के इस सफ़र में आगे बढ़ जाना है, क्योंकि आगे बढ़ने में ही आपकी कामयाबी है। और अल्लाह पाक भी ये बात कहता है कि और ढूंढने वालों के लिए निशानियां हैं। तो लाजमन हमने वो बीइंग अ मुसलमान हमने वो निशानियां तलाश करनी है, हमने उन चीज़ों को ढूंढना है। अच्छा, अब इन तमाम तर चीज़ों की एक कड़ी लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। हमारे यहाँ सीएसएस का जो ट्रेंड है वो पिछले कुछ सालों से बहुत इंक्रीज कर चुका है। अच्छा, उसके अंदर बहुत सी मल्टीपल रीजंस भी हैं। कुछ लोग कहते हैं कि अनएम्प्लॉयमेंट है, लोग एमफिल कर जाते हैं और उसके बावजूद क्या है, उनको जॉब्स नहीं मिलती, तो वो कोशिश करते हैं कि कम से कम एक बार दो बार या कम से कम एटलीस्ट वन टाइम तो वो सीएसएस में क्लियर हो सकें। और फिर बात वही है कि इंसान सच्चे दिल से जब किसी काम में लग जाता है तो फिर वो चीज़ भी आपका साथ देना शुरू कर देती है, आप उस चीज़ में इंटरेस्ट भी लेना शुरू कर देते हैं। ये तमाम चीज़ें फैक्चुअल हैं और हमारे यहाँ एग्जीक्यूट भी होती हुई आ रही हैं। अब जब जहाँ तक बात की जाती है सी एस एस की, पीएमएस की या किसी भी कॉम्पिटिटिव पेपर्स की, तो उसमें जो इंग्लिश ऐसे का जो पेपर है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब वो क्यों इम्पोर्टेंट है, उसके इम्पोर्टेंट होने की बेसिकली वजह क्या है, कि वजह सिर्फ यही है कि हम लोग क्या करते हैं, हम ऑप्शनल सब्जेक्ट को भी चूज कर लेते हैं। हम लोग क्या कंपल्सरी सब्जेक्ट के बारे में सोचना शुरू कर देते हैं कि भाई इसके लिए ये बुक मुझे पढ़नी चाहिए, इसके लिए ये बुक पढ़नी चाहिए। लेकिन हम लोग जो एक चीज़ है हम लोग उसको इग्नोर कर देते हैं। वो क्या है, वो है हमारा इंग्लिश ऐसे का पेपर। अब पॉइंट ये होता है कि इंग्लिश ऐसे का पेपर क्यों इम्पोर्टेंट है, आखिर इसमें ऐसी क्या वजह है। तो वो मैं आप तमाम लोगों को बताऊंगा कि अगर हम पिछले ट्रेंड की बात करते हैं, जिस तरह मैंने बात की कि सीएसएस का जो ट्रेंड है वो इंक्रीज कर रहा है, उसी के साथ साथ एक और ट्रेंड भी हमारे यहाँ बहुत इंक्रीज कर चुका है। वो ट्रेंड ये है कि आपकी सबसे ज्यादा जो फेलियर्स होते हैं वो आपके इंग्लिश ऐसे में देखने में आते हैं। अगर हम सीएसएस 2019 के ट्रेंड को एग्जामिन करें तो उसके अंदर वो तो वहां पर भी हमें नजर आएगा कि बहुत से जो ऐसे फेलियर्स हैं वो आपके इंग्लिश ऐसे के पेपर में ही है। ठीक। अच्छा, अब हम लोगों ने बात ये यहाँ पर ये करनी है कि आखिर वो क्या वजह है कि इंग्लिश ऐसे में ये तमाम तर क्या कहते हैं एबनॉर्मलिटीज आती हैं और क्यों बच्चे इसके अंदर फेल करते हैं। तो इन तमाम तर चीज़ों को डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह आज के लेक्चर में। और अगर मेरी आवाज़ अगर आप लोगों तक आ रही है तो काइंडली मुझे बता दें, ताकि मैं इस सेशन को लेक्चर को आगे लेके चल सकूं। आप तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। एक्चुअली क्या कल भी हमने ये सेशन रिकॉर्ड किया था, लेकिन ड्यू टू सम टेक्निकल रीजन मुझे वो लेक्चर डिलीट करना पड़ा क्योंकि उसमें साउंड का बहुत इशू था। तो काइंडली अगर आप लोग मुझे बता दें जो लोग मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, ताकि मैं इसको अपने सेशन को मजीद बेहतर तरीके से आगे कर सकूं। जी, तो हम अपने लेक्चर का आगाज करते हैं। लेक्चर का आगाज करने से पहले जो आज का, जैसे मैंने पहले बताया, इंग्लिश ऐसे के बारे में हम बात करेंगे। हम बात करेंगे कि ऐसे की कौन कौन सी टाइप्स होती हैं। हम बात करेंगे कि वो टाइप को समझना हमारे लिए क्यों इम्पोर्टेंट है। हम ये बात करेंगे कि इंग्लिश ऐसे को अटेम्प्ट कैसे किया जाना चाहिए और कौन कौन से कंपोनेंट्स होने चाहिए जो आपके ऐसे का पार्ट होने चाहिए। उन तमाम चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहले हम चलते हैं कि बेसिकली ऐसे होता क्या है। ऐसे क्या होता है, ऐसे बेसिकली किसी भी टॉपिक के बारे में आपकी ओपिनियन होती है, आप उसको एक्सप्लेन करते हैं। वो फिक्शनरी भी हो सकती है, वो फिक्शन भी उसमें हो सकते हैं, वो नॉन फिक्शन भी हो सकता है। अच्छा, अब हम बात करते हैं कि जैसे वो बात कर रहे हैं ऐसे इज शॉर्ट नॉन फिक्शन नॉन इमेजिनेबल अबाउट अ सब्जेक्ट, यानी कि किसी भी चीज के बारे में आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू प्रेजेंट करते हैं, किसी चीज को एक्सप्लेन करते हैं या किसी भी चीज के डूज एंड डोंट्स के बारे में बात करते हैं। तो एक्चुअली ऐसे क्या होता है, रीडर और राइटर के दरमियान एक डिस्कशन होती है, टॉक होती है
کہ نہ ریڈر موجود ہے فزیکلی, نہ ہی رائٹر فزیکلی موجود ہے فیس ٹو فیس, لیکن وہ جو ان کی آپس میں لکھی ہوئی تحریر ہے وہ آپ دو بندوں کے درمیان ڈسکشن کا کام کر رہی ہے. تو یہ بیسیکلی ایسے ہے. اور ایسے کا مین پرپز کیا ہوتا ہے کہ جو ایسے ہے یا آرٹیکل ہے اس کا مین پرپز کیا ہوتا ہے کہ جو رائٹر ہے وہ اپنے ریڈر کو بتا رہا ہے ٹاپک کے بارے میں کہ ٹاپک یہ ہے, اس کے اندر یہ چیزیں ہیں, اس کا یہ کنکلوژن ہو سکتا ہے, اس کے بارے میں ہم یہ والی رائے بھی قائم کر سکتے ہیں. اور اگر ہم کسی بھی آرٹیکل کو غور سے پڑھتے ہیں تو ہمیں یہ چیز سمجھ آتی ہے کہ بھائی جان کہ یہ رائٹر ایکچولی مجھ سے باتیں کر رہا ہے. وہ آپ اپنے دیکھیں, یہ ایک انسان کی فطرت ہے کہ جب ایک انسان کوئی نہ کوئی چیز پڑھ رہا ہوتا ہے تو وہ لازمی اگلے آنے والے واقعے کی طرف یا اگلی آنے والی بات کے بارے میں پرسیو کر رہا ہوتا ہے کہ آگے یہ آئے گا. لیکن جب وہ اس رائٹر کی رائٹنگ کو پڑھتا ہے تو اس کی پرسیپشن کبھی کبھار صحیح بھی ہو جاتی ہے تو کبھی کبھار غلط بھی ہو جاتی ہے. تو یہاں پر کمپیئر اینڈ کنٹراسٹ کا ایک بڑا ایک خوب کمبینیشن چل رہا ہوتا ہے پرسیپشن کے حوالے سے بٹوین دا رائٹر اینڈ دا ریڈر. اس کے بعد ہم چلتے ہیں ٹائپس آف ایسے. اب بہت سی ٹائپس ہوتی ہیں ایسے کی اگر ہم بات کرتے ہیں, لیکن جو جنرل ٹائپس ہمارے ہاں یوز ہوتی ہیں وہ ہیں نریٹو ایسے ہوتا ہے, ڈسکرپٹیو ایسے ہے, پرسویسو اینڈ آرگومنٹیو ایسے ہے, ریسرچ بیسڈ ایسے ہے. اب یہ ایسے ان ٹائپس کے درمیان فرق کیا امپورٹنٹ ہے ان چاروں ٹائپس کو سمجھنا, اور یہ ہمارے ایسے ٹاپک کی سلیکشن پہ کس طرح امپیکٹ کرتی ہیں یہ میں آگے جا کے آپ کو بتاؤں گا. سب سے پہلے ہم چلتے ہیں نریٹو ایسے کی طرف. اب نریٹو ایسے بیسیکلی کیا ہوتا ہے؟ نریٹو ایسے کے اندر ہم کسی بھی اسٹیٹمنٹ کو ایکسپلین کر رہے ہوتے ہیں, اس کے بارے میں اپنا ویو پوائنٹ تو دیتے ہیں, لیکن جو ہمارا مین فوکس ہوتا ہے کہ ہم اس کو ایکسپلین کرتے ہیں. اب نریٹو ایسے کے اندر ہمیں 2 سے 3 چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے. سب سے پہلے ہم یہ دیکھتے ہیں کریکٹرز, یعنی کہ ہم نے کن باتوں کے کن چیزوں کے بارے میں بات کرنی ہے, کن پوائنٹس کو ٹچ کرنا ہے, اس حوالے سے ہم بات کرتے ہیں. پھر ہم دوسرے نمبر پہ آتا ہے سیٹنگ کلائمیکس, یعنی ہم ایک پلاٹ سیٹ کرتے ہیں کہ اگر ہم قائد اعظم کی بات کر رہے ہیں تو ہم اس کی پیدائش پہ اتنا پورشن لکھیں گے, پھر ان کی جو انیشیل ورکنگ ہے اس پہ اتنا لکھیں گے, پھر ان کی جو اگلی لائف سٹیج ہے اس پہ اتنا لکھیں گے. ہم کیا ہم پورا پلاٹ سیٹ کر رہے ہیں اور تمام تر چیزوں کو ڈرافٹ کر رہے ہیں کہ ایسے ہوگا تو ایسے ہوگا, یہ ایسے ہوگا. اینڈ موسٹ امپورٹنٹ دا پلاٹ, بیسک کلائمیکس پلاٹ کلائمیکس میں آپ ایک تھیم دیتے ہیں کہ بھائی اس میرے پورے ایسے کا یہ تھیم ہے, اور پلاٹ کیا ہے کہ یہ ایک آرگنائز وے ہوگا جس کو میں فالو کروں گا. اب میں نے اگزامپل یہاں پر دی ہے دا پولیٹیکل آئیڈیالوجی آف پاکستان. اب بیسکلی کیا ہے پولیٹیکل آئیڈیالوجی؟ ایک اسٹیٹمنٹ ہے, ٹھیک ہے. وہ آپ کو یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ اس کو اس کے اگینسٹ بات کریں یا آپ اس کے حق میں بات کریں. وہ آپ سے یہ بھی نہیں کہہ رہا کہ مجھے آپ یہ بتائیں کہ پاکستان میں پولیٹیکل آئیڈیالوجی ہے یا نہیں ہے, یا کیا ہے تو کس طریقے کی ہونی چاہیے. وہ آپ کو سمپل ایک بات کر رہا ہے کہ پولیٹیکل آئیڈیالوجی کے حوالے سے بات کرنی ہے کہ بیسیکلی پولیٹیکل آئیڈیالوجی پاکستان کی ہے کیا, ہم نے اس بارے میں بات کرنی ہے, ٹھیک ہے. اچھا, اب اگر یہاں پر بچے غلطی کیا کرتے ہیں, وہ اس چیز کو ایکسپلین کرنے لگ جاتے ہیں کہ پاکستان ہے کیا, پاکستان کا پرپز کیا تھا, پاکستان کی پالیٹکس سٹارٹ کہاں سے ہوئی, پاکستان کی پالیٹکس میں فلکچویشن کب آنا شروع ہوئی, اور پاکستان کی پالیٹکس کس طریقے کی ہونی چاہیے. وہ یہاں پر ایک مین ایشو جو ہے اس کو نیگلیکٹ کر جاتے ہیں کہ پاکستان کی پالیٹکس بیسیکلی ہے کیا, اس کی آئیڈیالوجی کیا ہے, وہ بیس کس چیز پہ کرتا ہے. اگر آپ نے یہ والی 2 چیزیں اگر آپ نے مینشن نہیں کی تو آپ کی جو اسٹیٹمنٹ ہے, آپ کا جو پلاٹ ہے, آپ کا جو سیٹ اپ ہے, وہ آپ کا کیا کراس ورژن ہو جائے گا. تو ان تمام چیزوں کو آپ نے مائنڈ میں رکھنا ہے کہ ٹاپک کے حوالے سے بات کرنی ہے. اگر وہ ٹاپک میں سمپل اسٹیٹمنٹ کو اسٹیٹ کر رہا ہے تو آپ نے بھی اسی اسٹیٹمنٹ کے حوالے تک رہنا ہے, اس کے اگینسٹ کے پار نہیں جانا, ٹھیک. نمبر 2 پہ آ جاتے ہیں آپ کے ڈسکرپٹیو ایسے. ڈسکرپٹیو ایسے کے اندر کیا ہے, جس کے اندر آپ کسی چیز کو ڈسکرائب کر رہے ہیں. دیکھیں نریٹو ایسے اور ڈسکرپٹیو ایسے میں بچے کنفیوز ہو جاتے ہیں. نریٹو ایسے کے اندر وہ آپ ایک اسٹیٹمنٹ دے گا کہ بھائی جان یہ ہے, ٹھیک ہے, یعنی کہ آپ نے اس کو صحیح یا غلط پروو نہیں کرنا.
जैसे अगर मैं कहता हूं कि आप कायदे आजम पे ऐसे लिखें, तो आप कायदे आजम को प्रूव नहीं करेंगे कि वो लीडर थे या नहीं थे, ठीक है। अगर मैं कहता हूं आप अल्लामा इकबाल पे एक ऐसे लिखें, तो आप प्रूव नहीं करेंगे कि अल्लामा इकबाल हकीकत में क्या थे और क्या होना चाहिए, बल्कि आप वो बात करेंगे कि वो क्या थे, उनकी शख्सियत क्या है और फलां फलां लोगों ने उनके बारे में क्या कहा है, डेट्स ऑल। आप उनके बारे में क्या राय रखते हैं, ये वो एग्जामिनर नहीं पूछ रहा आपसे। नंबर टू पे आता है डिस्क्रिप्टिव ऐसे। डिस्क्रिप्टिव ऐसे के अंदर वो आप एक स्टेटमेंट देता है और आपने उसको प्रूव करना होता है। जैसे के अंदर वो बात कर रहा है एग्जाम्पल में कि पाकिस्तान इज रिच विद रिस्पेक्ट टू रिसोर्सेज बट पुअर इन मैनेजमेंट। वो आपको ये बात बता रहा है कि पाकिस्तान के पास रिसोर्सेज हैं, लेकिन अगर किसी चीज का इशू है तो वो आपकी मिस मैनेजमेंट है। वो आपको ये नहीं कह रहा कि आप मैनेजमेंट के हक में बात करें, रिसोर्सेज के अगेंस्ट बात करें। वो कह रहा है कि रिसोर्सेज हैं लेकिन मैनेजमेंट नहीं है। इन दोनों चीजों को लेकर चलना है आपने। और तो सेकंड एग्जांपल में कह रहा है जेंडर इक्वलिटी इज अ मिथ, कि जेंडर इक्वलिटी एक जेंडर इक्वलिटी एक टर्म है जो कि बहुत गलत आम हमारे माशरे में इस्तेमाल हो चुकी है और फैल गई है। आपने ये बात नहीं करनी कि फैली है या नहीं फैली। वो कह रहा है कि फैली है तो फैली है। बिल्कुल इसी तरीके से अगर वो कहता है कि 2 + 2 इज इक्वल टू 5, तो आप एक्सप्लेन करेंगे कि 2 + 2 इज इक्वल टू 5 बाकी है। ये बात नहीं करेंगे 2 + 2 इज इक्वल टू 4 होता है, 5 नहीं होता। ठीक, ये होता है डिस्क्रिप्टिव ऐसे। जहां पर भी आप इस बाउंड्री से बाहर चले जाएंगे, आपका ऐसे फॉल्सिफाइड हो जाएगा, वो आपके ऐसे को चेक नहीं करेगा। अब किन बेसिस पे वो आपका एस्टिमेट करेगा कि आपने अपने ऐसे में ये दो बातें या इस तरह की बात लिखी है या नहीं लिखी, और एग्जामिनर किन दो चीजों को देख के असेस करता है कि आपने क्या लिखा और क्या नहीं लिखा, ये मैं आगे जाके आपको बताऊंगा। ठीक हो गया, आगे चलते हैं। आगे वो क्या बात कर रहा है, वो कह रहा है परसुएसिव और आर्गुमेंटिव ऐसे। ठीक है, अब परसुएसिव एंड आर्गुमेंटिव ऐसे क्या है, यानी कि आपने बजाते खुद एक आर्टिकल लिखा या ऐसे लिखा, आपने उसके अंदर राइटर को बताना है कि भाई ये चीज गलत है, ये चीज सही है। जैसे मैं बात करता हूँ, यानी कि जो आपका जो टॉपिक दिया जाएगा वो दो, उसके उसमें आपके पास दो ऑप्शन होंगे, आपने किसी एक ऑप्शन को सेलेक्ट करना है, दोनों को लेके नहीं चल सकते, दोनों को लेके नहीं चल सकते। जैसे कि मैं बात करता हूं कि जैसे एमसीक्यूज आपके पास आते हैं, एमसीक्यूज में आपके पास चार ऑप्शन होती है, ए बी सी डी। ठीक हो गया, या आप ए को सेलेक्ट करेंगे या बी को या सी को या डी को। ये नहीं हो सकता कि आप कहें कि भाई ए और बी दोनों सही हैं। ये नहीं हो सकता कि आप कहें कि ए बी सी तीनों सही हैं। ये नहीं हो सकता कि आप कहें कि वह चारों सही हैं, बल्कि एक चौथी और पांचवी ऑप्शन निकाल लेते हैं ई, वो गलत हो सकती है। आप ऐसे नहीं कर सकते। ठीक है, बिल्कुल इसी तरीके से अगर वो कहता है जेंडर इक्वलिटी इज और इजंट अ मिथ, वो एक मिथ है ये नहीं है, ये आपने प्रूव करना है। अब आप उसको इज में प्रूव करते हैं या इज नॉट में प्रूव करते हैं, इट्स अप टू द राइटर, इट्स अप टू द कैंडिडेट, इट्स अप टू द एस्पायरेंट कि वो किस सब्जेक्ट को चूज करता है। ठीक हो गया। सेकंड नंबर पे सेकंड एग्जांपल वो कह रहा है कि डेफिसिट इज गुड बट और बैड टू इकोनॉमी। अब डेफिसिट क्या है, सबसे पहले यहाँ इस टर्म को समझने की जरूरत होती है कि हमारे यहाँ डेफिसिट है क्या। अगर आपको डेफिसिट का मतलब पता है तो आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। जहरी बात है, आपको एक उसके टॉपिक से लग रहा है कि ये इकोनॉमिकल टाइप ऐसे है और आपने इसको इकोनॉमिकल टाइप के एज इकोनॉमिकल ऐसे लेके ही आपने इसके अंदर अपनी स्टेटमेंट्स को प्लॉट करना है, आप इसके बियॉन्ड नहीं जा सकते। बिल्कुल इसी तरीके से अगर आप बात कर रहे हैं, ठीक हो गया, यहां तक किसी को इशू, यहां तक किसी को इशू। अब कहता है द राइटर्स पोजीशन विल बी बैक्ड अप विद एविडेंस इंक्लूडिंग स्टैटिस्टिक्स और द ओपिनियन ऑफ एक्सपर्ट्स। अब इस किस्म के ऐसे के अंदर आपको डायरेक्टली और इनडायरेक्टली उन तमाम तक चीजों को एक्सप्लेन करना पड़ता है। फॉर एग्जाम्पल नंबर 1 पे वो कहता है बैक्ड अप विद एविडेंस, आपके पास एविडेंस होनी चाहिए। एविडेंस किस चीज की होनी चाहिए, एविडेंस इस चीज की होनी चाहिए कि भाई जो बात आप कर रहे हैं, अगर आप कहते हैं कि डेफिसिट इज गुड टू इकोनॉमी, तो आप उसको एक्सप्लेन करेंगे कि डेफिसिट गुड टू इकोनॉमी कैसे है। अगर आप कहते हैं कि डेफिसिट इज बैड टू इकोनॉमी, कि भाई वो इकोनॉमी के नुकसानदेह है, तो आपको प्रूव करना पड़ेगा कि वो कैसे है।
ٹھیک ہو گیا. تو یہ تمام تر چیزیں ہیں, ان تمام تر چیزوں کو آپ نے دیکھنا ہے, ان تمام تر چیزوں کے بارے میں آپ نے بات قائم کرنی ہے, اپنی اسٹیٹمنٹ دینی ہے کہ آپ اس چیز سے ایگری کرتے ہیں یا ایگری نہیں کرتے. ٹھیک ہو گیا. اچھا جی, اس کے بعد سیکنڈ نمبر پہ آتا ہے انکلوڈنگ اسٹیٹسٹکس. اب آپ نے فیکٹس اینڈ فگرز کے حوالے سے بات کرنی ہے. اب ظاہر بات ہے, جب تک آپ اکانومیکل ایسے کے اندر فیکٹس اینڈ فگرز کو سپورٹ نہیں کریں گے تو آپ کی وہ جو مین اسٹریم ہے وہ آپ کی فالسیفائڈ ہو جائے گی. اب اگر آپ کی مین اسٹریم فالسیفائڈ ہو جائے گی تو وہ جو آپ کا سبجیکٹ فار دا ایسے ہے وہ آپ کا نیگلیکٹ ہو جائے گا. اگر آپ سبجیکٹ سے پیچھے ہٹ دیں گے تو جو آپ کا چیکر ہے وہ آپ کے ایسے کو چیک نہیں کرے گا. کیوں؟ کیونکہ اس کو وہیں سے پتہ چل جائے گا کہ وہ جو چیز ہے وہ اس کا اوکے ہے. ٹھیک. اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں دا فورتھ اینڈ دا فائنل ٹائپ آف دا ایسے کہ وہ ریسرچ اینڈ ایکسپوزیٹری ایسے. اب ریسرچ اینڈ ایکسپوزیٹری ایسے بیسیکلی کیا ہوتا ہے؟ جس کے اندر آپ اپنے ٹاپک کو انویسٹیگیٹ کرتے ہیں. انویسٹیگیٹ کرنے کا بیسیکلی مطلب کیا ہے کہ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ وہ جو ٹاپک ہے وہ کس حوالے سے بات کر رہا ہے. آپ نے اس چیز کو انویسٹیگیٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے. اب دیکھیں وہ ایگزامپل کے اندر وہ دیتا ہے when life gives you lemon make lemonade. ایک اوپن ٹاپک ہے. اب دیکھیں اگر ہم اس کی اردو ٹرانسلیٹ کرتے ہیں وہ کیا بنتی ہے کہ بھائی اگر آپ کو لیمو ملے تو بھائی آپ اس کے اسکنجن بنا لیں. یہ تو ایک اس کی اردو ٹرانسلیشن ہو گئی. لیکن اب یہاں پر آپ لیمو کو اسکنجن کا ایکسپلین نہیں کر سکتے, کیونکہ آپ کیا ایکسپلین کریں گے کہ بھائی اگر آپ کے پاس سبزی ہے تو سبزی بنا لو, آلو ہے تو آلو بنا لو, گوشت ہے تو گوشت بنا لو. سو یہ ہمارا میٹر نہیں ہے. ہمارا میٹر کیا ہے کہ ہم نے اس چیز کو انویسٹیگیٹ کرنا ہے. اب ایک بات میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ جب بھی ریسرچ یا ایکسپوزیٹری ایسیز کی بات آئے کوشش کریں جو اس طرح کے 90% ایسیز ہوتے ہیں اس کے اوپر ایک فارمولا فٹ کر سکتے ہیں جو کہ بہت بیونڈ جا سکتا ہے. ایک کریکٹو فارمولا ہے جو کہ میں نے پریکٹس بھی کیا, ایکسپیرینس بھی کیا. وہ کیا ہے؟ پیسٹ. PEST, پیسٹ. اس حوالے سے بات کریں. پی سے کیا بنتا ہے؟ پولیٹیکل. ای سے کیا بنتا ہے؟ اکنامیکل. ایس سے کیا بنتا ہے؟ سوشل. ٹی سے کیا بنتا ہے؟ ٹیکنالوجیکل. ٹھیک ہے. اب اگر آپ بات کرتے ہیں when life gives you lemon make lemonade, اب ہم اس کو پولیٹیکل حوالے سے بات کرتے ہیں. پولیٹیکل حوالے سے ہم کیا بات کرتے ہیں کہ اگر اب دیکھیں ہمارے یہاں ایک پارلیمنٹری سسٹم چلتا ہے. اب پارلیمنٹری سسٹم کے اندر دو قسم کے بینچز ہوتے ہیں, ٹریڈی بینچز ہوتا ہے اور اپوزیشن بینچز ہوتے ہیں. اس کے علاوہ تیسرے بینچ نہیں ہوتے. ٹھیک ہو گیا. اگر دونوں کے درمیان ایک کسی بھی ٹاپک کے حوالے سے, کسی بھی بل کے حوالے سے, کسی بھی موشن کے حوالے سے اگر ایک کیا کہتے ہیں کلیکٹو بات ہو جاتی ہے تو اس کو ایگزیکیوٹ ہو جانا چاہیے کہ اس سے پہلے کیا دیر ہو جائے. یا آپ اس کی پولیٹیکل اگزامپل لے سکتے ہیں. اگر آپ کا کوئی اکنامیکل مسئلہ ہے اور کوئی اسٹریٹجی آپ کے پاس آ گئی ہے تو اس کو بھی ایگزیکیوٹ ہو جانا چاہیے. لیکن جب ہم اکنامیکل کی بات کریں گے تو اکنامکس کے اندر دو اہم پلر ہوتے ہیں. سب سے پہلے آپ کی GDP, پھر ہوتی ہے آپ کی GNP. اب یہ GDP اور GNP کس چیز سے بیس کرتی ہے؟ آپ کی سپلائی سے اور ڈیمانڈ سے. تو بیسیکلی یہ کیا ہے؟ فیملی ٹری آپ بنا رہے ہیں کس چیز کا؟ اکنامیکل ایکسپیکٹ آف دا ٹاپک کا. ٹھیک. اس کے ہم آتے ہیں سوشل کے. اب سوشل کے حوالے سے کیا ہے کہ ہمارے اندر کچھ ایسی برائیاں ہیں جو کہ سوشلی بہت ایکنالوجیبل ہو چکی ہیں, اور آئی تھنک سو اور موسٹ پروبیبلی وہ آج ہماری سوسائٹی کا ایسا حصہ بن چکی ہیں کہ اگر وہ چیزیں ہمارے پاس نہیں ہوں گی تو ہم اپنی سوسائٹی کو انکمپلیٹ سمجھتے ہیں, حالانکہ ایسا نہیں ہے. ٹھیک. تو ہم نے ایک چیز پہ کام کرنا ہے. ٹھیک ہے نا. اب تھرڈ ایگزامپل کے اندر کیا بات کرتا ہے؟ ٹو اسپیک اور ناٹ ٹو اسپیک. بولنا ہے یا نہیں بولنا. بھائی جان بولنے کا کیا مطلب ہے, کیوں نہیں بولنا, کس حوالے سے بولنا ہے. اب جب آپ اس ٹاپک کو ایکسپلین کریں گے تو وہ بھی آپ بتائیں گے. سب سے پہلے یہ دیکھیں گے آپ اس ٹاپک میں کن ایکسپرٹ کے حوالے سے بات kar rahe hain. جب آپ ان ایکسپرٹ کو ڈیفائن کریں گے تو پھر آپ کو اپنے ایک اسٹارٹنگ بنانا پڑے گا کہ آپ اس ٹاپک کو اسٹارٹ کہاں سے کریں گے, درمیان میں بات کہاں پہ لے کے آئیں گے, اور پھر ایٹ دا اینڈ آپ اس ٹاپک کو کنکلوڈ کہاں کریں گے. سو اٹس آل اباؤٹ دا رائٹر کہ وہ اس ٹاپک کو کس طرف لے کے جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا. اب میں نے 4 قسم کی ٹائپس آپ کو بتا دی. 4 قسم کی ٹائپس میں نے آپ کو بتا دی. سب سے پہلے میں نے بات کی نیریٹو ایسے کی, دوسرے نمبر ہے بات کی ڈسکرپٹیو ایسے کی, تیسرے نمبر ہے بات کی پرسپیسو ایسے کی,
चौथे नंबर पे मैंने बात की रिसर्च एंड एक्सपोजिटरी एसेस की। अच्छा, अब लोग यहाँ पर बात ये करते हैं कि भाई इन तमाम टॉपिक्स को पढ़ने की हमें क्या ज़रूरत है, हम ये टॉपिक्स क्यों पढ़ें, हमें ये टाइप्स को पढ़ने की क्या ज़रूरत है, वगैरह वगैरह 100 किस्म की बातें होती हैं। तो उसका एक बहुत सिंपल सा फार्मूला है। वो क्या है कि अगर आपको टाइप ऑफ ऐसे नहीं पता होगा तो आप उस ऐसे को ड्राफ्ट कैसे करेंगे। अगर आपको टाइप ऑफ ऐसे नहीं पता होगा तो आप उसकी आउटलाइन कैसे बनाएंगे। अगर आपको टाइप ऑफ ऐसे नहीं पता होगा तो आप किस तरीके से बात करेंगे। ठीक है, क्योंकि अगर अगर आपको टाइप ऑफ ऐसे पता है तो आप उतना ही बेहतर तरीके से अपनी इन तमाम तर चीज़ों को लेके आगे जा सकते हैं। अगर आपको नहीं पता तो फिर भी आप आगे जा सकते हैं, लेकिन लेकिन अगर आप टाइप ऑफ ऐसे को डिटरमिन किए बगैर आगे जाएंगे तो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली आपका जो टॉपिक होगा, जो ऐसे होगा, वो एक डायरेक्शन लेस टॉपिक होगा, जिसको आप ऐसा नहीं चाहेंगे कि वो आपका डायरेक्शन लेस टॉपिक हो। ठीक हो गया ना। तो ये तमाम तर चीज़ें को समझना बड़ी ज़रूरी है। इन तमाम तर चीज़ों को समझना बहुत ज़रूरी है। क्यों समझना ज़रूरी है? ताकि कल अगर आप ऐसे लिखने बैठें या आउटलाइन लिखने बैठें या एक ऐसे को ड्राफ्ट करने बैठें तो आपको पता होना चाहिए कि ये जो टॉपिक मुझे दिया गया है ये कौन सी फैमिली से बिलोंग करता है। टाइप ऑफ ऐसे में यहाँ तक किसी को कोई भी इशू हो तो वो मुझसे आके पूछ सकता है कि सर इसमें ये मसला है तो ये एक्सप्लेन कर दें। अब आप मुझे बता दें ताकि मैं इस बात को आगे लेके चल सकूं कि किस तरीके से बात को आगे लेके चला जा सकता है। तो काइंडली अगर किसी को कोई भी इशू है तो वो मुझसे इस बारे में पूछ सकता है। ठीक है, किसी का कोई भी इशू हो इस बारे में तो काइंडली मुझे बता दें। किसी भी हवाले से कोई भी इशू है, किसी भी हवाले से कोई ऐसा इशू है जो कि डिस्कस नहीं हुआ या जो आप लोग उस बारे में बात करना चाह रहे हैं, वो आप प्लीज़ मुझे बता दें ताकि मैं आगे चल सकूं। सिस्टम को लेक्चर को आगे लेके चलना है, लेकिन उसके साथ साथ ये भी ज़रूरी है कि हम लोगों को पता होना चाहिए हम लोग क्या बात कर रहे हैं, किस हवाले से बात कर रहे हैं। अच्छा, अब आती है जी। अब अक्सर बच्चे क्वेश्चन करते हैं। अभी मेरे से एक स्टूडेंट ने व्हाट्सएप पे क्वेश्चन किया कि सर ये एक्सप्लेन कर दें कि हमें कौन सा टॉपिक चूज करना चाहिए। मैंने अभी पीछे भी आपको बताया है कि आपको हमेशा वो टॉपिक चूज करना चाहिए जिसके में आपके पास इंफॉर्मेशन भी हो, आप उन टॉपिक को समझा भी हो। ठीक हो गया। तो आपने उस टॉपिक के बारे में आपके पास इंफॉर्मेशन भी हो, स्टैटिकल डाटा भी हो और उस हवाले से आप उसको बात कर सकें। देखें ये तमाम तरह चीजें जरूरी क्यों हैं, मैं बात करता हूं। जैसे 2020 सीएसएस में एक टॉपिक आया था। उस टॉपिक के अंदर क्या था, वुमेन यूनिवर्सिटीज एज एन एजेंट ऑफ चेंज। ठीक, अब वो आपको एक स्टेटमेंट दे रहा है कि वुमेन यूनिवर्सिटी की वजह से आपकी सोसाइटी चेंज हुई है। तो ये इसका मतलब है कि कौन सा ऐसे हुआ, एक डिस्क्रिप्टिव ऐसे हुआ। ठीक, आपने उसके डूज एंड डोंट्स पे नहीं जाना, आपने से उस स्टेटमेंट को प्रूव करना है। अब अगर आप उस स्टेटमेंट को प्रूव करते हैं और बीच बीच में आप इस तरह भी चले जाते हैं आउटलाइन में या थीसिस स्टेटमेंट में कि भाई ये नहीं होनी चाहिए या होनी चाहिए, ठीक है, तो यानी कि जहां पर आप अपनी ऐसे से गलती करेंगे तो हमेशा सबसे पहले टॉपिक को अंडरस्टैंड करें। टॉपिक को अंडरस्टैंड करने के बाद उसका ड्राफ्ट बनाएं और ड्राफ्ट बनाने के बाद ही अपनी फाइनल सिलेक्शन की तरफ जाएं कि आपने कौन सा टॉपिक चूज करना है। ठीक हो गया। ठीक, आगे चलते हैं। द मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट ऑफ द आज के लेक्चर का कि भाई हमें ऐसे लिखना कैसे चाहिए। बहुत से लोगों को भाई ऐसे लिखना का नहीं पता होता या इस हवाले से कोई इंफॉर्मेशन नहीं होती कि हमने किस तरीके से करना है, किस तरीके से हम चीज़ों को आगे लेके चलें, हमें इतनी इंफॉर्मेशन नहीं होती। ठीक, तो हमने क्या करना है, सबसे पहले हम चलते हैं। देखिए, सबसे पहले प्री राइटिंग बेसिकली क्या होती है, जिसके अंदर आप क्या करते हैं, ऐसे इसके टॉपिक को शॉर्ट लिस्ट करते हैं कि भाई ये टॉपिक, हाँ ये टॉपिक अच्छा है, ये मैं कर सकता हूँ।
अच्छा यार नहीं, ये टॉपिक सही नहीं है, इसके बारे में मेरे पास डाटा कुछ कम है, तो मैं इसको ऐसा करता हूँ, ऑप्ट नहीं करता। तो ये बेसिकली है प्री राइटिंग, परसेप्शन क्रिएट कर रहे हैं आप अपने टॉपिक्स के दरमियान, टॉपिक्स के हवाले से परसेप्शन क्रिएट कर रहे हैं कि ये वाला टॉपिक मैं ऑप्ट कर सकता हूँ, ये वाला ऑप्ट नहीं कर सकता। ठीक, बिल्कुल इसी तरीके से जब आप रेस्टोरेंट में जाते हैं, आगे उस मेन्यू आ जाता है, ओ आपका दिल करता है यार मैं ये भी खा लूं, ये भी खा लूं, ये भी खा लूं, लेकिन एक नेचर है कि आप एट अ टाइम एक चीज खा सकते हैं, दो खा सकते हैं, तीन खा सकते हैं, चार चीजें खा सकते हैं एट अ टाइम। आप जो जितना भी मेन्यू के अंदर डिशेस हैं, हर डिश को तो टेबल पे आप सर्व नहीं करवा सकते। ठीक, अब वो चार डिशें आपके पास आ गई, आपकी टेबल पे पड़ी हैं, अब आपने क्या करना है, उन चार में से सिलेक्शन करनी है कि मैं सबसे पहले कौन सा टेस्ट करूं। ठीक, सबसे पहले कौन सा टेस्ट करूं। अब आप यहाँ पर ये देखेंगे कि यार चारों डिशेस में से ऐसा कौन सा है कि जो भाई मुझे बूस्ट करेगा कि अच्छा मैं अगली चीज भी खाऊं, अगली चीज भी खाऊं, अगली चीज भी खाऊं। तो वो आप क्या देखेंगे, आप कहेंगे अच्छा यार ये एक ऐसी चीज है जिसपे मैं कह सकता हूँ कि भाई ये सही है, मुझे इसी तरफ जाना चाहिए, मैं चलो इस डिश को मैं खाता हूँ। तो बिल्कुल इसी तरीके से आपने करना है कि आपने यहाँ पर भी टॉपिक को चूज करना है। टॉपिक का क्राइटेरिया मैंने पीछे explain कर दिया। उसके बाद आ जाते हैं प्लानिंग एंड ऑर्गेनाइजिंग, मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट। अब प्लानिंग एंड ऑर्गेनाइजिंग क्या आता है, आप अपनी शीट के बैक एंड जाएंगे और बैक एंड पे जाके आप क्या करेंगे, आप एक ड्राफ्ट ना शुरू कर देंगे। अच्छा भाई इस टॉपिक के अंदर ये पॉइंट्स आ सकते हैं, ये पॉइंट्स आ सकते हैं। अब यहाँ पर अक्सर स्टूडेंट्स क्वेश्चन करते हैं कि सर ये बताएं, अगर हमें चार टॉपिक पसंद आ गए हैं, अब हम चार टॉपिक में से एक को चूज करना है, तो हम कैसे चूज करें। ठीक, हमें कैसे पता चले हमें किस टॉपिक के बारे में ज्यादा ज्यादा इंफॉर्मेशन है कि हम ज्यादा उसके अपनी ओपिनियंस क्रिएट कर सकते हैं। जैसा कि सबसे पहले मैंने आपको बताया कि आपने क्या करना है, अपने टॉपिक को सिलेक्ट करना है। आप क्या करें, शीट का जो आखिरी वाला हिस्सा होता है, आखिरी पेज होता है, उसको चार हिस्सों में डिवाइड करें। ठीक, या जितने भी आपने टॉपिक सेलेक्ट किए, दो हैं, तीन हैं, चार हैं, आप उसको चार हिस्सों में डिवाइड कर लें। अब हर कॉलम के ऊपर एक एक ऐसे का नाम लिख दें। हर कॉलम के ऊपर एक ऐसे का नाम लिखने के बाद आपने क्या करना है, आपने नीचे उसके अंदर जो जो भी पॉइंट्स आपके माइंड में आते हैं कि भाई ये पॉइंट्स होने चाहिए, ये होने चाहिए, ये होने चाहिए, आप उसको लिस्ट डाउन करना शुरू कर दें। लिस्ट डाउन करने के बाद में उनके टोटल पॉइंट को काउंट करें और ये देखें कि पॉइंट्स के हिसाब से कौन सा टॉपिक ऐसा है जो कि आपको लगता है कि भाई ये टॉपिक मुझे लाजमी करना चाहिए, ये टॉपिक मैं अच्छा कर सकता हूँ, इसके पॉइंट्स ही मेरे पास ज्यादा हैं, ये सारी चीज ज्यादा है, तो आप उस चीज को ऑप्ट करेंगे। ठीक हो गया। अब चारों हिस्सों के दरमियान आपने आपने प्लान कर लिया। उसके बाद आता है आपका ड्राफ्टिंग। ड्राफ्टिंग क्या है, मैंने पहले आपको बताया कि आप उनकी फैमिली ट्री के हिसाब से बनाएं, यानी कि इससे पहले मेन टॉपिक है, फिर उसका सब टॉपिक आ जाएगा, फिर उसके बाद उसका सब टॉपिक आ जाएगा। चेन बनाए फैमिली ट्री, जिससे एक दादा होते हैं, फिर वालिद साहब आते हैं, फिर उनका बेटा, उनका बेटा। अब वालिद साहब के नीचे उनका भाई तो वैसे ही आ रहा है, लेकिन अगर आप हैं तो आपका नाम आपके वालिद साहब के नीचे आएगा। अगर आपके चचा की कोई औलाद है तो उनका नाम उनके नीचे आएगा, किसी और के नीचे नहीं आएगा। इसी तरीके से जब आप मेन सब्जेक्ट की बात करेंगे, मेन सब्जेक्ट तो आपका फैमिली नेम हो गया। उसके बाद आपके जितने भी कहते हैं आपके वालिद साहब जितने भाई हैं उनका नाम आ जाएगा, फिर नीचे उन सबकी औलादों का नाम आ जाएगा। तो इसी तरीके से ऐसे के अंदर भी आप एविडेंसेस का फैमिली ट्री बनाते हैं, तो ये बहुत जरूरी है। उसके बाद रिवाइज एंड एडिटिंग है, आपने ड्राफ्ट में बना लिया, उसके बाद आप उसको देखेंगे भाई कौन सा पॉइंट ऐसा है जो कि ऐड हो सकता है, कौन सा पॉइंट ऐसा है जो कि उसमें मजीद देखने की जरूरत है। तो आप इस हवाले से देखेंगे और इस चीज को एग्जामिन करेंगे कि भाई कोई पॉइंट मेरे से रह तो नहीं गया, कोई अरेंजमेंट खराब तो नहीं हो गई, आप उसको सेट करेंगे। उसके बाद फाइनल ड्राफ्ट आपका तैयार हो जाएगा और वो आपके लिए तैयार है कि आप उसको नीट एंड क्लीन प्रोसेस में जाके लिख सकें। आपका जो था राइटिंग प्रोसेस का जो स्टेप्स थे, 5 स्टेप्स के अंदर आपका प्रोसेस कंप्लीट होता है, ये मैंने आप लोगों को बता दिया। इस हवाले से किसी की कोई भी क्वेश्चन हो वो मेरे से पूछ सकता है ताकि मैं आगे चल सकूं। द मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट ऑफ द लेक्चर, दो इम्पोर्टेंट पार्ट थे, सबसे पहले राइटिंग प्रोसेस और नंबर 2 आपके कंपोनेंट्स ऑफ ऐसे
تو آپ لوگ اگر اس چیز کو ایگزامن کر لیں تو کائنڈلی میں آپ تمام لوگوں کا شکر گزار ہوں گا. کسی بھی بچے کا کوئی بھی کوشچن ہو اس حوالے سے تو بلا جھجک پوچھ سکتا ہے, میں اس کو ایکسپلین کرنے کو تیار ہوں. کسی بھی حوالے سے کوئی بھی ٹاپک جو آپ لوگوں کو سمجھ نہ آیا ہو یا آپ لوگوں کی انڈرسٹینڈنگ میں نہ آیا ہو, اس حوالے سے کوئی بھی بات کرنا چاہتے ہو, آپ پلیز کریں گے, اور پلیز فیل فری ٹو آسک. واٹس ایپ کا نمبر بھی میرا جن کے پاس ہے وہ اس سے پوچھ سکتے ہیں, مجھے کوئی ایشو نہیں ہے. میں اس کوشچن کو یہاں پر جنرلائز کر کے میں آپ کو اس کا آنسر دے دوں گا. کوئی اسٹوڈنٹ آئی تھنک فی الحال تک تو کوئی کوشچن نہیں ہے, تو ہم ایسا کرتے ہیں آگے چلتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اب آگے آ جاتا ہے کمپوننٹس آف ایسے. کمپوننٹس آف ایسے کے اندر 5 قسم کے مین پورشنز ہوتے ہیں جو آپ کے ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی آپ کے ایسے پہ امپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں. اگر یہ 5 چیزیں جو ہیں وہ آپ کی ریلیٹ کر رہی ہیں آپ کے سبجیکٹ سے, آپ کے مین ٹاپک سے, جو ایسے کا مین ٹاپک آپ کو دیا گیا ہے, تو آئی تھنک سو کوئی وجہ نہیں ہے کہ آپ اس پیپر میں رہ جائیں. ٹھیک ہو گیا. سب سے پہلے نمبر پہ آتا ہے آپ کا تھیسس اسٹیٹمنٹ. ٹھیک ہے, تھیسس اسٹیٹمنٹ کے اندر کیا ہے, تھیسس اسٹیٹمنٹ کے اندر بیسکلی کیا ہے کہ ہم لوگ ایک مین آئیڈیا ہوتا ہے جسے ہم کہتے ہیں نا کہ بھائی چلے میں ایک ایگزامپل لے کے آپ کو سمجھاتا ہوں, آپ کو بیٹر سمجھ آ جائے گا. کہ اگر ہم بات کرتے ہیں سبجیکٹ والی چیز کی یا کسی بک کو ہم دیکھتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ لائبریری گئے ہیں, آپ نے وہاں بکس دیکھی ہیں, آپ کو جی کسی بک کا ٹاپک جو ہے وہ اتنا اچھا لگا ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ بھائی اس بک کا جو ٹائٹل ہے وہی اتنا اسٹرانگ ہے, افیکٹو ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ایکچولی بیسکلی کیا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ بیسکلی وہ ہے کہ وہ بیسک ٹائٹل ہے جو آپ ڈیزائن کرتے ہیں فار دا ایسے, تھیسس اسٹیٹمنٹ وہ ہوتا ہے. ٹھیک, کسی کا کوئی بھی کوشچن تھیسس اسٹیٹمنٹ کے حوالے سے دیکھیں. اب لاسٹ ٹائم کہتے ہیں اٹ شوڈ ہیو ا سپورٹیبل اوپینین اسپیسیفائڈ اینڈ اسپوکن اینڈ کلیئر انٹینٹ فار دا ایسے. ٹھیک ہے, تو آپ اس حوالے سے ہی بات کر سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا, یعنی کہ تھیسس اسٹیٹمنٹ آپ کا ایسا ہونا چاہیے. اب جا سیکنڈ لائن کے اندر وہ کہتا ہے سچ این ایکسپوزیٹری ایسے اور آرگومنٹیٹیو ایسے. ٹھیک ہے, اب یہاں پر ہم بات کرتے ہیں کہ دو قسم, انہی دو ایسیز میں آپ کو تھیسس اسٹیٹمنٹ موسٹ امپورٹنٹ پلے رول کرتی ہے. ایکسپوزیٹری ایسے کون سا ہوتا ہے جس کے اندر آپ آئیڈیا کو انویسٹیگیٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, تو اب انویسٹیگیٹ کرنے کا مطلب کیا ہوتا ہے, جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ آپ ٹاپک کو اپنے لحاظ سے ایکسپلین کرتے ہیں. ٹھیک, اب آرگومنٹیٹیو ایسے کے اندر تھیسس اسٹیٹمنٹ کیوں امپورٹنٹ ہے, اس کے اندر آپ کو 2 قسم کی آپشن دیتے ہیں. تو آپ تھیسس اسٹیٹمنٹ کے تھرو ایک پرسپشن کریٹ کرتے ہیں پیپر چیکر کے مائنڈ میں کہ ایکچولی میں یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں. ٹھیک, ٹھیک ہو گیا. یعنی کہ اس قسم کے یہاں سے ہمیں پتا چلا کہ سی ایس ایس کے پیپر میں یہ سی ایس ایس کے پیپر میں یہ دو ایسے کی بہت امپورٹنٹ ہے ایز کمپیئر ٹو نریٹو ایسے اور ڈسکرپٹیو ایسے. ٹھیک ہو گیا. یہاں تک کسی کو کوئی بھی ایشو ہے تو میرے سے پوچھ سکتا ہے. ایکسپوزیٹری ایسے کی اگر میں بات کرتا ہوں ٹو اسپیک اور ناٹ ٹو اسپیک ایگزامپل لے کے چلتا ہوں, تو آپ کہتے ہیں کہ اگر اسلام میں بھی ہے کہ اگر آپ حق کے لیے نہیں بولتے تو آپ اپنے اوپر ایک ظلم کر رہے ہیں. تو اگر آپ حق کے لیے بولتے ہیں
تو وہ بھی ایک جہاد ہے. تو اس لیے چونکہ پاکستان میں مختلف مسئلے ہیں, وہ اس کے اندر پولیٹیکل مسئلہ ہے, اکنامیکل مسئلہ ہے, سوشل بہت سے ڈیزیزز ہمارے ہاں پریویل کر چکی ہیں, ٹیکنالوجیکل ایشوز ہیں. تو چونکہ یہ سارے ایشوز ہیں تو آئی تھنک سو اگر ہم نہیں بولیں گے تو اپنے اوپر ظلم کریں گے. تو یعنی کہ یہ اب میں ایسے میں کیا لکھ رہا ہوں یہ تو ابھی اس نے پڑھنا ہے, لیکن میری اسٹیٹمنٹ سے اس کو یہ پتا چل جائے گا کہ جو بچہ ہے یا جو ایسپائرنٹ ہے, جو کینڈیڈیٹ ہے, وہ یہ بات کہنا چاہ رہا ہے. اب میں نے ایک دو ایسے چیک کیے پچھلے دنوں, اس کے اندر بچوں نے کیا لکھا ہوا تھا کہ ٹاپک تھا ایکسپوزیٹری ایسے. ٹھیک ہے, میں نے ان کا ٹاپک دیا تھا کیا کہتے ہیں اس کو, ٹو اسپیک اور ناٹ ٹو اسپیک. تو انہوں نے بچوں نے کیا کیا, وہ انہوں نے پہلے اسپیک کو ایکسپلین کرنا شروع کر دیا, پھر ناٹ ٹو اسپیک کو ایکسپلین کرنا شروع کر دیا, پھر ایٹ دا اینڈ انہوں نے اس کو ایکسپلین کرنا شروع کر دیا. ٹھیک ہے, اب ٹو اسپیک اور ناٹ ٹو اسپیک تو بالکل اس طریقے سے ہے. اب آرگومنٹیٹو ایسے ہے, اس کے اندر بالکل جب تک آپ ٹائپ آف ایسے کو ڈسکرائب نہیں کریں گے, اس کو اپنے مائنڈ میں پرسیو نہیں کریں گے, تو آپ اس کا تھیسس اسٹیٹمنٹ اتنا افیکٹو طریقے سے نہیں لکھ سکتے. اس کے بعد آ جاتی ہے آپ کی آؤٹ لائن. اب آؤٹ لائن کیوں امپورٹنٹ ہے؟ اب ظاہری بات ہے جو آپ نے بک کا ٹائٹل پڑھا, وہ ٹائٹل آپ کو انٹرسٹنگ لگا, تو اب آپ کیا کریں گے, چلے جائیں گے آپ سوچیں گے کہ بھائی اس بک کے انڈیکس میں دیکھتے ہیں کہ بھائی وہاں پہ کیا لکھا ہے. ٹھیک ہے, آخر کون کون سے پوائنٹس ہیں. ٹھیک ہے, اب یہاں پر کہتے ہیں بچے اکثر پوچھتے ہیں کہ سر یہ بتائیں کہ اگر ہم آؤٹ لائن میں کوئی پوائنٹ ہمارا مس ہو جاتا ہے, لیکن اگر ہم نے وہی پوائنٹ ایسے میں ایکسپلین کیا ہوا ہے, تو جی ہم اس کو کس طرح مینیج کریں. یا ہم ایسے کر سکتے ہیں کوئی ٹاپک اگر ہمیں آؤٹ لائن میں لکھنا رہ گیا تو ہم اس کو باڈی میں لکھ لیں. میں کہتا ہوں کہ ٹھیک ہے آپ لکھ لیں, کوئی ایشو نہیں ہے. لیکن اگر آپ پاکستان, لیکن میں ان کو بھی یہی کہتا ہوں, آپ کو بھی یہی کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ پاکستان افیئرس کی بک لیتے ہیں جا کے مارکیٹ سے, اب بک لینے کا مین پرپز کیا ہے کہ آپ پاکستان افغانستان کے ایشوز کو پڑھنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, اب اگر اس نے پاکستان افغانستان کا ایشو کے بارے میں کوئی بھی ہیڈنگ یا کوئی بھی سب ہیڈنگ اگر اس نے اپنی انڈیکس میں نہیں لکھی, تو آپ اس بک کو پرچیز نہیں کریں گے کہ بھائی اس بک میں تو وہ ہے ہی نہیں جو میں دیکھ رہا تھا. اب بے شک آپ نے وہ ٹاپک بک کے اینڈ پہ لکھا ہو, تو وہ تو کسی کام کا نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو اس طریقے سے اس لیے کوشش کریں. اس لیے میں کہتا ہوں آؤٹ لائن کو اور جا کے آپ اس کو باڈی میں لکھ دیں, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا آپ کو. ہاں آپ یہ ضرور کہیں گے اپنی سیٹسفیکشن کے لیے کہ میں تو یہ پوائنٹ بھی ایکسپلین کر رہا ہوں, لیکن وہ پوائنٹ چونکہ آپ کے آؤٹ لائن میں نہیں ہوگا, تو وہ جو ایگزامینر ہے وہ اس کو مارک بھی نہیں کرے گا. ٹھیک. نمبر 3, انٹروڈکشن. دیکھیں اگر اب انٹروڈکشن بیسیکلی کیا ہے, جو بک کا پریفیس ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اب اگر آپ کی تھیسس اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ ریلیونٹ ہے ٹورڈز دا ٹاپک, آپ کی آؤٹ لائن جو ہے وہ ریلیونٹ ہے ٹورڈز دا ٹاپک, تو ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی آپ کا انٹروڈکشن بھی ریلیونٹ ہونا چاہیے ود رسپیکٹ ٹو تھیسس اسٹیٹمنٹ اینڈ آؤٹ لائن, جو کہ رسپیکٹو ہوگا آپ کی کیا نام ہے ایسے کے ٹاپک پہ. ٹھیک ہے, انٹروڈکشن میں 3 چیزیں لکھی جاتی ہیں. انٹروڈکشن میں 3 چیزیں لکھی جاتی ہیں. سب سے پہلے آپ بہت ہی کنسائزلی آپ کیا کرتے ہیں, اپنے ٹاپک کو ایکسپلین کرتے ہیں, زیادہ ایکسپلین نہیں کرتے. ایکسپلین کرنے کے بعد آپ اپنا مین تھیسس اسٹیٹمنٹ کو ریلیٹ کرتے ہیں اپنے انٹروڈکشن سے. نمبر 2. نمبر 3, آپ نے جو آؤٹ لائن کے پوائنٹس لکھے ہوتے ہیں اس کو ایک سلائٹلی بریف کرتے ہیں کہ بھائی میں ان ٹاپک کو اس طریقے سے لے کے چلوں گا, اور ایٹ دا اینڈ دا لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ کنکلوژن کا بھی ہنٹ آپ انٹروڈکشن میں لاسٹ میں دیتے ہیں. وہ 2 سے 3 لائن سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے کہ میں اپنی اسٹیٹمنٹ کو یہاں پہ اینڈ کروں گا. اب جب یہ 3 چیزیں کوہیرنٹ ہو جائیں گی آپ کے مین ٹاپک پہ,
तो एग्जामिनर आपको अगर 40 नहीं तो 35 नंबर अलॉट कर देगा कि सिर्फ इन 3 चीजों को पढ़ के। कौन कौन सी? आपका थीसिस स्टेटमेंट, आपकी आउटलाइन, आपका इंट्रोडक्शन, ठीक, ये 3 चीजें। इसके बाद वो आपकी बॉडी पे नहीं जाएगा, इसके बाद वो डायरेक्टली शिफ्ट कर जाएगा आपके कंक्लूजन की तरफ कि इस बच्चे ने कंक्लूजन क्या लिखा। अगर वो कंक्लूजन भी उसको पसंद आ गया विद रिस्पेक्ट टू इंट्रोडक्शन, तो वो सारी बाउंड्री क्रॉस करता हुआ आपको 40 नंबर दे के पास तो कर देगा। उसके बाद उसके ऊपर जितने भी नंबर होंगे वो पेजेस काउंट करेगा, अच्छा बच्चे ने ये लिखा हुआ है, चलो ठीक है, ऐसा करो बच्चे को 8 या 9 नंबर या 10 नंबर और दे दो। क्यों? क्योंकि इंग्लिश ऐसे में 100 में से जो 50 मार्क्स होते हैं वो इक्वल टू 100 ही होते हैं इन CSS, जो कि एक अच्छी चीज है कि भाई इतना मार्जिन नहीं बच्चों को दिया जाता कि किसी को 80 दे दिए हैं, किसी को 90 भी दे दिए हैं, तो किसी को 41 भी देते हुए उनको क्या कहते हैं मसला हो रहा है। ठीक है, अच्छा अब आ जाती है इंट्रोडक्शन के बाद आ जाती है आपकी बॉडी ऑफ द एसे। अब बॉडी ऑफ द एसे के अंदर कौन कौन से कंपोनेंट्स हैं जो उसमें होने चाहिए? सबसे पहले द क्लियर टॉपिक सेंटेंस, ठीक है। अब क्लियर टॉपिक सेंटेंस का मतलब क्या है कि आप देखिए जैसे जैसे आप क्या कहते हैं बुक को पढ़ते जाते हैं, आप बुक को पढ़ते जाते हैं, स्टार्ट में स्टोरी होती है, फिर एट द एंड वो जब आप कंक्लूजन में आते हैं तो वो जो चीज है वो आपके लिए हलवा बन गई होती है। ठीक है, जैसे मिसाल के तौर पे आपके पास सही चीजें पड़ी, हांडी बनाने के लिए मसाला है, ये है, ये है, ये। अब आपके पास 10 किस्म की चीजें पड़ी हैं, आपको नहीं समझ आ रही कि पहले मैंने क्या डालना है, फिर क्या डालना है, फिर क्या डालना है, फिर क्या डालना है। अब आप उसको ड्राफ्ट कर रहे हैं। सबसे पहले आप क्या डालेंगे? आप उसमें ऑयल डालेंगे, ऑयल डालने के बाद आप क्या डालेंगे? प्याज डालेंगे, प्याज डालने के बाद आप उसमें क्या करेंगे? के मसाले डालेंगे, फिर आप उसको मसाले को भुनेंगे। अब वो जो मसाले को भुनना है वो बेसिकली 3 चीजें हैं। आपने 3 चीजें एक्सप्लेन करके मसाले को भून दिया। कौन कौन सी? थीसिस स्टेटमेंट, दूसरी कौन सी थी? आउटलाइन, तीसरी कौन सी थी? आपका इंट्रोडक्शन। मसाला तैयार है। अब आपने मसाले के ऊपर बॉडी डालनी है, यानी कि मेन चीज डालनी है। आप चावल बना रहे हैं तो वो डाल दें, आप उसके सब्जी बना रहे हैं तो वो डाल दें। लेकिन ये नहीं हो सकता कि मसाला आपने मसाला आपने दाल के लिए बनाया है तो दाल आप चावल दें, ऐसा नहीं हो सकता। जिस चीज का मसाला तैयार किया गया है बॉडी में भी वही चीज डालेंगे, वरना वो हांडी नहीं बनेगी। उसको आप तो हांडी कहेंगे लेकिन खाने वाला उसको हांडी नहीं कहेगा। इसी तरीके से जो आपका जो सेंटेंसेस हैं उनके दरमियान जो रिदम है वो एक प्रॉपर होना चाहिए, सीक्वेंस होना चाहिए। अब सीक्वेंस रिदम आपको किस तरह पता चलेगा? मैं आपको अक्सर रिकमेंड करता हूँ, व्हाट्सएप ग्रुप में भी ये बात करता रहता हूँ, फेसबुक पे भी बात करता रहता हूँ कि आप डॉन आर्टिकल्स पढ़ें, इंटरनेशनल ब्लॉग्स पढ़ें, रिसर्च पेपर्स पढ़ें, जितना भी मटेरियल आपके पास अवेलेबल है उसको पढ़ने की कोशिश करें। पढ़ने से क्या होगा? अगर आप इवन CSS की तैयारी के हवाले से कोई दूसरी बुक भी पढ़ रहे हैं तो उसको भी इस हवाले से पढ़ें कि उसने रिदम को किस तरह ऑर्गेनाइज किया हुआ है। वो पहली बात से लेके को दूसरी बात से रिलेट कैसे कर रहा है, दूसरी को तीसरी से रिलेट कैसे कर रहा है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें हैं। नंबर 2, स्पेसिफिक एविडेंस और सपोर्टिंग डिटेल्स। अब स्पेसिफिक एविडेंस बेसिकली क्या होते हैं कि अगर जिस तरह मैंने पीछे बात की, डेफिसिट इज गुड और बैड टू इकोनॉमी, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या है? स्पेसिफिक एविडेंस देंगे विद रिस्पेक्ट टू इकोनॉमी। एविडेंस हमेशा स्पेसिफिक होना चाहिए, कंसाइज होना चाहिए और रिलेटिव होना चाहिए। ये एविडेंस की 3 कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। अगर ये तीनों हैं तो इट्स ओके। अगर उन तीनों में से एक भी नहीं है तो आपका वो जो मेन स्ट्रीम चीज है वो किसी काम की नहीं है। जहां तक किसी को कोई भी इशू है तो मेरे से पूछ सकता है कि सर ये काइंडली दोबारा एक्सप्लेन कर दें, मैं उसको दोबारा एक्सप्लेन करने को तैयार हूँ। बट इस चीज को प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा, क्योंकि अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो ही मैं समझ सकूंगा कि भाई ये जो चीज है ये एक अच्छी चीज है। ठीक है, इस हवाले से किसी को कोई भी कोई इशू हो तो मेरे से क्वेश्चन में पूछ सकता है, मैं उसको आंसर देने के लिए तैयार हूँ। लेकिन काइंडली इन चीजों को कि ट्राई जरूर कीजिएगा, प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा, ऑब्जर्व जरूर कीजिएगा। देखें, फिर नंबर 3 पे आती हैं आपकी एग्जांपल्स। एग्जांपल से क्या मतलब है? एग्जांपल बेसिकली वो चीजें होती हैं जो आप सपोर्टिंग डिटेल्स के तौर पे यूज करते हैं।
اب بہت سے بچے مجھے کہتے ہیں کہ سر یہ جو एग्जांपल्स ہوتی ہیں کس طریقے کی ہونی چاہیے, एग्जांपल्स کی نوعیت کیا ہونی چاہیے. میں صرف ان کو اتنی بات کہتا ہوں کہ एग्जांपल سے مراد وہ ڈیٹا ہوتا ہے جو آپ کی سپورٹنگ ایویڈنس کو سپورٹ کرتا ہے. فار ایگزامپل اگر آپ کہتے ہیں کہ بھائی کسی بھی ریاست نے اگر ترقی کرنی ہے, ٹھیک ہے, تو وہاں پر کیا کہتے ہیں لوگوں کے درمیان اتحاد ہونا چاہیے. اگر ہم اسلامی ریاست کی بات کرتے ہیں تو وہاں پر اسلامی نظام ہونا چاہیے, ٹھیک ہے. اگر آپ ایک مسلم ریاست کی بات کرتے ہیں تو وہاں پر چیزوں میں نظم و ضبط ہونا چاہیے, ٹھیک ہے. تو پھر آپ یہاں پر قائد اعظم کی بات کوٹ کریں گے کہ بھائی انہوں نے بھی کہا تھا یونائٹڈ فیتھ اینڈ ڈسپلن, تو یہ تو قائد اعظم کی جو اسٹیٹمنٹ ہے یہ کام کرے گی ان پلیس آف ایگزامپل ود دیٹ ریلیونٹ ایویڈنس, ٹھیک. نمبر 4 یونٹی اینڈ کوہیژن. اب یہ کیا ہے, اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کا جو پڑھنے والا جو پیپر چیک کرنے والا بندہ ہے, اگر وہ آپ کا ایسے پڑھ رہا ہے, دیکھیں یونٹی اینڈ کوہیژن کی سب سے اچھی اگزامپل میں آپ کو دیتا ہوں. وہ کیا ہے, یہ نہیں ہو سکتا کہ اگر آپ قائد اعظم پہ ایسے لکھ رہے ہیں تو پہلے آپ قائد اعظم کو کی وفات کا تذکرہ کر دیں, یا پہلے آپ قائد اعظم کی جو بیفور ڈیتھ سٹیجز تھیں آپ اس کا تذکرہ کر دیں. تو اگر آپ نے اس سے پہلے کی بات کرنی ہے تو آپ اگر آپ نے ان کی پیدائش کی بات وفات کے بات کر دیں. تو ایسا نہیں ہو سکتا, ایک پراپر آرگنائزڈ وے ہونا چاہیے کہ کس طریقے سے ہم نے چیزوں کو لے کے چلنا ہے. نمبر 5 and but last but not the least transition between the sentences and paragraphs. اب یہ کیا ہوتا ہے, یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ نے کسی ایک پیراگراف میں ایک سٹانس اپنا پٹ کیا ہے کہ بھائی میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے, ٹھیک ہے, اس کے بعد جب دوسرے پوائنٹ آف ویو پہ جا رہے ہیں تو وہاں پر آپ نے ریڈر کو یہ فیل نہیں کرانا کہ آپ پہلے کیا پڑھ رہے تھے اور آپ کیا پڑھ رہے ہیں. اتنی فلکچویشن نہیں ہونی چاہیے. کوشش کریں کہ فلکچویشن کا جو لیول ہے وہ 0 سے 1 کے درمیان ہی رہے, 2 پہ نہ جائے. بعض اوقات اگر آپ کسی لوگوں کی ایسیز پڑھیں تو وہ کیا ہوتا ہے, یا کوئی بھی آرٹیکل پڑھیں یا کوئی بھی ایسی چیز پڑھیں, وہ اسٹیٹسز ہو سکتے ہیں, کوئی بھی ایسی چیز ہو سکتی ہے کہ بھائی وہ ایسے لگتا ہے کہ پہلے آپ بالکل کچھ نہیں پڑھ رہے تھے اور اگلے ہی پیراگراف میں جو فلکچویشن لیول ہوتا ہے وہ 0 to 5 کا ہو جاتا ہے. تو وہاں پر آپ کا جو ردم ہوتا ہے وہ ٹوٹ جاتا ہے. تو ان تمام چیزوں کو آپ نے مائنڈ میں رکھنا ہے. اس کے بعد آج آتی ہیں ریکمنڈیشن اینڈ کنکلوژن. اب کسی بھی جب ہم انگلش ایسے کی بات کرتے ہیں یا کسی پاکستان افیئرز, کرنٹ افیئرز یا سی ایس ایس کے حوالے سے کسی بھی سبجیکٹ کی بات کرتے ہیں تو جو ریکمنڈیشن اینڈ کنکلوژن کا جو پورشن ہوتا ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. وہ کیوں امپورٹنٹ ہوتا ہے؟ اب یہاں پہ بچے ایک اسٹوڈنٹ اکثر کوشچن کرتے ہیں کہ سر یہ بتائیں کہ ریکمنڈیشنز ہم سے کیوں مانگی جاتی ہیں, مطلب ہم تو اسٹوڈنٹ لیول کے بندے ہیں, ہم تو اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں, ہم کس طرح ریکمنڈیشن دے سکتے ہیں. میں ان کو صرف ایک بات میں ان کو جواب دیتا ہوں, وہی میں آپ کو دے رہا ہوں, بتا رہا ہوں کہ سی ایس ایس کی جب پیپر آپ دیتے ہیں پھر میں تو یہ کہتا ہوں کہ جو بچے پیپر دے رہے ہیں اللہ پاک سب کو کامیاب کرے, ٹھیک ہے. میں یہ بات کہتا ہوں کہ دیکھیں ہم لوگ کہتے ہیں یا آپ کو کامیابی ملتی ہے یا آپ کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. میں کہتا ہوں 2 چیزیں ہوتی ہیں, یا آپ کامیاب ہوتے ہیں یا آپ سیکھتے ہیں کہ بھائی اس سال نہیں ہوا تو اگلے سال لازمی کرنا ہے. تو یہ ڈیڈیکیشن لے کے یہ پوزیشنز لے کے جایا کریں یا آیا کریں. یہ نہیں کہ اگر آپ سے ایک چیز نہیں ہوئی چھوڑ دو آگے چلو, نہیں. ایک بار دیکھیں اگر آپ کو لائف میں دیکھیں اگر 1 لاکھ بچہ ہر سال میٹرک کرتا ہے, 1 لاکھ بچہ ہر سال میٹرک کر رہا ہے تو اس میں سے 50,000 بچہ آگے انٹرمیڈیٹ میں جاتا ہے. اگر ان 50,000 بچے میں سے آگے صرف 25,000 بچہ یونیورسٹی میں جا رہا ہے, ان 25,000 بچوں میں سے آگے میرے خیال سے 5 سے 6,000 بچہ ایسا ہوگا جو کہ آگے پڑھتا ہے. ادروائز یونیورسٹی کے 4 ایئر ڈگری کے بعد اکثر بچے اپنی ڈگری کمپلیٹ کنسیڈر کرتے ہیں, ٹھیک. اس کے بعد ان 5,000 بچوں میں سے 1,000 بچے ہوتے ہیں جن کے دماغ میں اللہ تعالیٰ یہ توفیق ڈالتا ہے کہ وہ اس پیپر کی تیاری کرتے ہیں یا کسی بھی کمپٹیٹیو ایگزام کی تیاری کرتے ہیں. تو میں تو یہ بات کرتا ہوں کہ جتنے ہی بچے سی ایس ایس پی ایم ایس کی تیاری کرتے ہیں وہ بہت چنیدہ ہوتے ہیں. چنیدہ کس لیے ہوتے ہیں؟ ان کو وہ اس چیز کو ایکنالج کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم لوگ کس لیول کا پیپر دے رہے ہیں.
तो बात मैं वही कर रहा हूँ, क्योंकि आप आफ्टर CSS 17 ग्रेड के ऑफिसर होते हैं, आप डिसीजन मेकिंग सीट पे होते हैं, आप लोगों को ये बता रहे होते हैं कि भाई ऐसे नहीं ऐसे करना है, ऐसे नहीं ऐसे करना है, आप वन मैन आर्मी होते हैं। तो ये जो CSS के पेपर्स होते हैं, इसमें बेसिकली आपको एक मौका प्रोवाइड किया जाता है कि आप अपनी डिसीजन मेकिंग एबिलिटी को टेस्ट करें और उसको टेस्टिफाई करें। अगर कहीं पर कोई फ्लॉ है या कहीं पर कोई इशू है तो उसको इरेडिकेट करने की कोशिश करें। अच्छा, मैं फिर वही बात कर रहा था, जिस तरह मैंने ये हांडी की एग्जांपल दी आपको कि आप ड्राफ्ट तैयार करते हैं, आपने मसाला तैयार कर लिया, ऐसे का मसाला किन किन चीजों का बनता है, आपका थीसिस स्टेटमेंट, आपकी आउटलाइन, आपका इंट्रोडक्शन, मसाला तैयार है, बीच में आपने चावल बनाने हैं चावल बना लें, सब्जी बनानी है सब्जी बना लें, गोश्त बनानी है गोश्त बना लें, बट एट द एंड अगर आप गार्निशिंग नहीं करेंगे तो आपको आपकी अपनी हांडी अच्छी नहीं लगी। ठीक है। और बाद का बंदा क्या कहता है, यार कोई चीज बनाई है, कोई चीज लिखी है, इंसान पढ़ के खुद कहता है वाह यार क्या क्या बात लिखी है यार जनाब ने, क्या शाहकार पेश कर दी अपने कलम से। तो वो जो शाहकार है, आप अपने आप को कह रहे हैं, वो आप बेसिकली एक कंक्लूजन पे पहुंच रहे हैं। ठीक। और दूसरी बात, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात जो मैं यहाँ पर कर रहा हूँ कि दो किस्म के ऐसे, एक्सपोजिटरी एसेस और आर्गुमेंटिव ऐसे, ये दो वो ऐसे होते हैं जिसके अंदर आपकी रिकमेंडेशंस एंड कंक्लूजन बहुत इंपॉर्टेंट होती है। इसके बगैर जो आपका ऐसे है वो इनकम्प्लीट कंसीडर होता है। ठीक है। इस हवाले से किसी भी बच्चे का कोई भी क्वेश्चन हो तो वो मेरे से पूछ सकता है, मैं उसको आंसर देने के तैयार हूँ। आई थिंक सो किसी भी बच्चे का कोई भी इस हवाले से क्वेश्चन हो तो वो पूछ सकता है, ताकि अगर कोई क्वेश्चन है तो मैं उसको लेके आगे चलता हूँ, उस हवाले से उसको एक्सप्लेन करता हूँ। जितने भी मेंबर सुन रहे हैं वो काइंडली इसको देख लें। कोई भी क्वेश्चन हो किसी भी हवाले से, वो ऐसे के हवाले से हो सकता है या ऐसे किसी टॉपिक सिलेक्शन के हवाले से हो सकता है, वो आप मुझे बता सकते हैं। जी, तो आई थिंक सो अगर किसी का क्वेश्चन नहीं है तो सेशन को एंड करते हैं। और दूसरी बात है कि ये वीडियो इंशाल्लाह यूट्यूब पे भी अवेलेबल होगी, फेसबुक पेज पे भी अवेलेबल होगी। तो अगर किसी का कोई भी हवाले से कोई भी क्वेश्चन हो वो कमेंट सेक्शन में पूछ सकता है, या अगर नहीं तो वो मेरे नंबर तो अकेडमी के पेज पे भी है, वहाँ से वो पूछ सकते हैं। तो इंशाल्लाह उनको फैसिलिटेट किया जाएगा, फुल टू फुल उनको आंसर दिया जाएगा। थैंक यू वेरी मच। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।